जी अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो क्या हाल चाल है आप लोगों के। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो गाइस। तो अभी जो हूँ मैं आज़रबाईजान एयरपोर्ट पे हूँ एंड आप मेरे पीछे ये जहाज़ वगैरह देख सकते हैं। सो गाइस आज जो है हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। लेट्स मेक इट क्विक क्योंकि आई हैव टू गो एंड समबडी इज़ वेटिंग फॉर मी। तो गाइज़ आज का जो हमारा टॉपिक है वो इससे रिलेटेड है कि जो लोग यहाँ पे आज़रबाईजान में स्टूडेंट वीज़ा पे आते हैं और यहाँ पे कोई भी वीज़ा पे आते हैं और उनके जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं वो क्या क्या हैं पाकिस्तान से एंड दूसरे कंट्री से भी क्या क्या रिक्वायर्ड है। सो फर्स्ट ऑफ़ ऑल वी विल टॉक अबाउट फ्रॉम पाकिस्तान एंड देखें जहाँ आप पाकिस्तान के जो जो एयरपोर्ट्स हैं, जो मेन एयरपोर्ट्स हैं, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, जो ये वाले एयरपोर्ट्स हैं, इधर से अगर कोई स्टूडेंट या कोई विज़िटर अगर ट्रैवल करता है तो उसको क्या क्या डॉक्यूमेंट शो कराने हैं। और जो मतलब दूसरे कंट्री से ट्रैवल करता है, लाइक दुबई से आता है या कतर से आता है या ओमान से आता है या सऊदी अरब से आता है, तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो सबसे पहले तो हम पाकिस्तान की बात करेंगे। पाकिस्तान से जब कोई स्टूडेंट आता है तो उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो होता है उसका पासपोर्ट, उसकी यूनिवर्सिटी की फ़ीस जो भी है वो जितनी भी होती है फ़ीस हो गई, उसके बाद उसका एक्सेप्टेंस लेटर हो गया यूनिवर्सिटी का, उसके बाद जो है उसके एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स हैं वो हो गए एंड उसके बाद आपका जो एयरपोर्ट पे आप शो कराते हैं वो आपका टिकट होता है और आपका रिटर्न टिकट भी होता है। अब ये जो रिटर्न टिकट है ये ऑलरेडी मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ रिटर्न टिकट का क्या मकसद है और वो क्यों कहते हैं। एजुकेशन वीज़े पे वैसे चाहिए नहीं होती, बट इफ़ यू वांट टू यू कैन टेक अ वाइट टिकट लाइक डमी टिकट जो कि फॉर सम आवर्स होती है। जैसे ही आप क्लियर हो जाएँ तो देन यू कैन कम बैक, आई मीन यू कैन कैंसिल फ्रॉम द बैक एंड वो जो हो गया तो वो वाइट टिकट आप करवा लें। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि सम टाइम अभी एयरपोर्ट पे वो पूछते हैं तो मैंने थोड़ा सा ऑब्ज़र्व किया था और पूछा भी था कि उसकी क्या वजह है कि वो क्यों पूछते हैं। तो सुनने में ये आया कि जो लोग यहाँ पे जिन लोगों का मेडिकल क्लियर नहीं होता तो उस टाइम फिर उनको वापस जो है ना अपने मुल्क जाना पड़ता है, जिसकी वजह से उनके लिए रिटर्न टिकट जो है वो लाजमी है। तो रिटर्न टिकट भी हो गई, डॉक्यूमेंट्स भी हो गए, वीज़ा भी हो गया, लेटर भी हो गया, तो ये आपने पाकिस्तान से देना है, ठीक है। और कोई भी एयरपोर्ट है, लाहौर एयरपोर्ट है, इस्लामाबाद एयरपोर्ट है, जो लोग फ्रेशर होते हैं जो फ़र्स्ट टाइम ट्रैवल करते हैं आज़रबाईजान के लिए या किसी और कंट्री के लिए, तो उसके कुछ स्टेप्स होते हैं जो आपने पास थ्रू करने होते हैं। जब आप मेन गेट से एंटर हो जाते हैं अपनी फैमिली को गुड बाय करके, उस टाइम आपने क्या करना है कि अपनी फैमिली को गुड बाय करके अंदर आ जाना है। वहाँ पे आपका सिक्योरिटी चेक होता है, आपके डॉक्यूमेंट चेक होते हैं, देन यू कम फॉर बोर्डिंग। फिर वहाँ पे स्क्रीन वगैरह लगी होती है, क्योंकि ये चीज़ें वो थी जो कुछ लोगों को नहीं पता और लोगों के बहुत ज़्यादा जो क्वेश्चंस वगैरह आते रहते हैं कि सैम भाई ये कैसे होगा, सैम भाई ये कैसे होगा। तो आई डिसाइडेड टू मेक अ व्लॉग ऑन दैट कि लोगों को पता हो कि आप लोगों का स्टेप क्या होगा। सो मैं एक एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ इस्लामाबाद की, तो आप खुद रिलेट कर लेंगे। आपका जो भी सिटी है, जिस भी सिटी से आप ट्रैवल करते हैं, सो यू विल रिलेट योरसेल्फ कि क्या क्या प्रोसीजर हो गया, ठीक है। अभी हम बात करते हैं जी इस्लामाबाद से। जैसे ही आप मतलब अंदर होते हैं, उसके बाद आपने उधर से सिक्योरिटी चेक करना है। सिक्योरिटी चेक करने के बाद आपने उधर स्कैनर पे जाना है, अपना लगेज स्कैन करवाना है, देन आप अपने काउंटर पे चले जाते हैं। तो अंदर बहुत सारी स्क्रीन्स वगैरह लगी होती हैं। जो भी आपकी फ़्लाइट है, आपने 3 घंटे पहले ट्रैवल करना है। जब भी आप ट्रैवल करें, पाकिस्तान से इस्लामाबाद की स्पेशली बात हो रही है, तो बाकी भी आपने 3 घंटे पहले ही ट्रैवल करना होता है। फिर उसके बाद आपने जो उस आपकी एयरलाइन है, आपने उस एयरलाइन पे पहुंच जाना है। उसकी जो काउंटर है उधर चले जाना है। वहाँ पे जाके अपने आपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ, फिर बता देता हूँ, पासपोर्ट, वीज़ा एंड आपका जो एक्सेप्टेंस लेटर है ये आपने शो करवाना है उधर। और वो आपसे रिटर्न टिकट की भी डिमांड कर सकते हैं। इफ़ दे आस्क यू फॉर अ रिटर्न टिकट देन यू हैव टू शो, अदरवाइज यू डोंट नीड टू शो, क्योंकि ये एक जस्ट रिक्वायरमेंट है उनकी तरफ से। उन्हें भी पता है कि यहाँ पे लोग जो हैं पढ़ने के लिए आते हैं और वो मतलब बार बार टिकट तो नहीं करा सकते और वो टिकट ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होता है, तो रिटर्न टिकट की ज़रूरत नहीं होती है एजुकेशन वीज़े पे। और दूसरी चीज़ ये है कि वीज़ा जो होता है, वीज़े पे ना ओके टू बोर्ड की स्टैंप भी लगना बड़ा ज़रूरी है। ये मैं भूल चुका था, तो मैं भी सॉरी आपको बता रहा हूँ। तो ओके टू बोर्ड की स्टैंप की जो है ना, वो स्टैंप लगना वीज़े पे लाजमी है। और वो कहाँ से लगेगी गाइस? वो वहाँ से लगेगी जहाँ से जब आप अपना टिकट बुक कराते हैं, कोई भी एयरलाइन है वहाँ से अगर आप अपना टिकट बुक कराते हैं, तो देन यू हैव टू मेक अ स्टैम्प ऑन योर वीज़ा। वो उस कंसल्टेंसी की, उस ऑफिस की रिक्वायरमेंट होती है जो आपके जो वीज़े के ऊपर वो ओके टू बोर्ड की स्टैंप लगाते हैं। तो देन वी कम ऑन द टॉपिक अगेन, सॉरी।
پھر ہم بات کرتے ہیں جب ہم اس کاؤنٹر سے بورڈنگ والی کاؤنٹر سے کلیئر ہو جاتے ہیں، اس کے بعد آپ نے جانا ہے اپنا، آپ کا لگیج ہو جاتا ہے کلیئر. موسٹلی آذربائیجان ایئر لائن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس کا جو ویٹ کیری آپ کر سکتے ہیں وہ 23 kg اینڈ آلسو 7 kg آپ کا ہینڈ کیری ہوتا ہے. اس کے بعد موسٹلی جو ڈفرینٹ فلائٹس ہیں، میں تو آپ کو پرسنلی یہی سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ٹریول کرنا ہی ہے تو یو مسٹ ہیو آذربائیجان ایئر لائن ڈائریکٹلی. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کو اتنا ڈسٹرب بھی نہیں کرتے اور ان کا سروس بھی قدر حال بہتر ہے، ویری بیٹر ہے. اینڈ دوسری فلائٹس ویسے بھی ایکسپینسو ہیں. تو مطلب آئی پرسنلی سجیسٹ ہے، میں خود بھی ٹریول جب کرتا ہوں یہاں سے ادھر جانے کے لیے، پاکستان کے لیے یا کہیں اور کے لیے، تو آئی یوز آذربائیجان ایئر لائن. تو گائز یہ چیز بھی ہو گئی. اس کے بعد آپ کا امیگریشن ہوتی ہے. تو امیگریشن پہ دے آسک یو اے لاٹ آف کوسچنس کہ وائی یو آر گوئنگ، کیا کرنا ہے وہاں پہ، کب واپس آنا ہے. سو یو ہیو ٹو آل دس گیو آنسرس ٹو دیم کہ میں کیوں جا رہا ہوں. آپ کو یونیورسٹی کا نیم پتہ ہونا چاہیے، اپنا پاسپورٹ، اپنا ایکسیپٹنس لیٹر، اپنا ویزا، اپنا جو آپ کے ڈاکومنٹس ہیں. آپ کی یونیورسٹی کی فیس آپ سے پوچھتے ہیں، یہ ڈاکومنٹس آپ نے ان کو ایئرپورٹ پہ شو کروانے ہیں. جب آپ یہ شو کروا دیتے ہیں، شو کروانے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، سیدھا جو ہے جب آپ کو بولتے ہیں کہ بیٹھ جاؤ، وہ جسٹ ویریفیکیشن کرتے ہیں. سم ٹائم وہ پیسوں کی بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں. سو یو ڈونٹ نیڈ ٹو گیو اینی تھنگ ٹو دیم. پیسے دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی کوئی پیسے ایکچوئل میں ان کے ہوتے ہیں. تو بیٹر یہی ہے کہ آپ اپنا ڈاکومنٹس آپ کے پورے ہوں. سو آپ کو کوئی کچھ نہیں کہتا. دیٹس واٹ آئی بلیو. باقی ڈسٹرب کرتے ہیں تھوڑا سا، کیوں جا رہے ہو، ڈنکی مار لو گے، یہ کر لو گے، وہ کر لو گے. تو آپ کے منہ میں بھی زبان ہونی چاہیے کہ میں ڈنکی مارنے نہیں جا رہا، میں پڑھنے جا رہا ہوں. اور خیر یو مسٹ ہیو ٹو ڈیفینڈ یور سیلف. ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو آپ ڈیفینڈ کر سکیں. آپ کو اتنی اپنے پاس سیلف کانفیڈنس ہونا چاہیے، آپ اتنے وہ ہونے چاہیے. بی پولائٹ، بی نائس ود دا آفیسرز، ٹھیک ہے. اینڈ دین آپ کو وہ دے ول لیٹ یو گو. دیر از نو پرابلم. آپ کو کوئی وہ اتنا مسئلہ پریشانی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے گائز. ابھی ہم بات کریں گے کہ وہاں سے تو آپ کی جیسے امیگریشن کلیئر ہوگی، پھر آپ کو بورڈنگ پاس کے اوپر آپ کا جو ہے نا وہ لگا ہوتا ہے، لائک گیٹ نمبر لکھا ہوتا ہے. تو آپ نے اس گیٹ نمبر پہ جانا ہے، اس گیٹ پہ اپنی فلائٹ کا ویٹ کرنا ہے. فلائٹ آپ کی وہاں سے اڑے گی. اڑنے کے بعد آپ جب یہاں پہ پہنچ آتے ہیں، آنے کے بعد یہاں پہ کیا پروسیجر ہوتا ہے. تو ونس یو آر ہیئر ان آذربائیجان، یہاں پہ آپ نے اپنے ڈاکومنٹس شو کروانے ہیں. اس میں 2 چیز کا دھیان رکھنا ہے. آپ نے سارے ڈاکومنٹس جو ہیں ان کو نہیں دینے. لائک جیسا کہ پاسپورٹ ہو گیا، آپ نے پاسپورٹ دینا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ نے ویزا دینا ہے. باقی مزید اگر ڈاکومنٹس کی ضرورت وہ مانگیں، لائک ایکسیپٹنس لیٹر، تو تب دیں. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اس سے آپ کا ٹائم بچ جائے گا. وہ کافی زیادہ ٹائم لے لیتے ہیں، پھر آپ کی ویریفیکیشن بھی کرتے ہیں. اگر آپ نہیں شو کروائیں گے تو اٹس اوکے. وہ سم ٹائم آپ کو اسٹیمپ لگا کے بولیں گے بھائی جاؤ. اگر آپ شو کروا دیں گے، دین آپ کو بٹھا لیں گے، تو آپ لائک لانگ ویٹ آپ کو کرنا پڑے گا، جو کہ آپ کے لیے بڑا ڈیفیکلٹ ہو سکتا ہے. تو باقی کوئی مسئلہ پریشانی کی بات نہیں ہے. یہاں پہ ایئرپورٹ پہ وائی فائی ہے. آپ جو بھی آپ کو لینے آئے، جو بھی آپ کو پک کرنے آئے، آپ اس کو بول سکتے ہیں، وہ آپ کو پک کر لے گا اور آپ اپنا آرام سے جا سکتے ہیں. یہاں پہ امیگریشن بڑی نارمل ہے. اوپر سے کلیئر کر کے اپنا کلیئر کرنے کے بعد اپنی امیگریشن کروا کے نیچے اسٹیمپ لگا کے. اور ایک اور چیز بڑی ضروری ہے، کچھ دن پہلے کی بات ہے، ایک اسٹوڈنٹ آیا، اس کے نا پاسپورٹ پہ اسٹیمپ نہیں لگی، ایگزٹ کی اسٹیمپ. تو یہ ایسا بہت کم ہوتا ہے. سو جسٹ کیپ ان مائنڈ کہ اف سم تھنگ ہیپن لائک دس ود یو، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ایک دفعہ جب اسٹیمپ لگ جائے تو پاسپورٹ اپنا چیک کرنا ہے کہ وہ اسٹیمپ لگی ہے یہ نہیں لگی تو پھر اٹس مین کہ یو ڈیڈنٹ انٹر یٹ ان آذربائیجان. ان کے سسٹم میں ایسا مطلب نہیں شو ہوگا. تو بیٹر یہ ہے کہ آپ اپنا اسٹیٹس جو ہے وہ شو کروائیں اور اسٹیمپ ایک دفعہ باقاعدہ ڈبل چیک کر لیں کہ وہ لگی ہے یا نہیں لگی. تو یہاں پہ آنے کے بعد پھر نیچے سے اپنا لگیج کلیکٹ کریں. لگیج کلیکٹ کر کے باہر ٹیکسیاں ہوتی ہیں، ٹیکسی پہ جائیں، بس پہ جائیں. وہ باقی ڈیٹیلز میں ویڈیوز بنی ہیں، کارڈ پہ آپ کیسے جا سکتے ہیں، ٹیکسی پہ کیسے جا سکتے ہیں. سو دس از آل اباؤٹ سمپل پروسیس. کیسے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، کیا کیا پروسیجر ہوتا ہے، کوئی مسئلہ پریشانی. تو جہاز پہ کھانا وغیرہ بھی دیتے ہیں، باقی چیزیں بھی ہیں. آپ کو کچھ بھی چاہیے تو آپ ان سے مانگ کے لے سکتے ہیں. اینڈ ڈپینڈ بھی کرتا ہے کون سی فلائٹس ہیں. ڈفرینٹ فلائٹس ہوتی ہیں، ڈفرینٹ ان کے پروسیجر ہوتے ہیں، ڈفرینٹ ان کی پالیسیز وغیرہ ہوتی ہیں. تو جسٹ کیپ ان مائنڈ کہ کیپ سیف. جب بھی آپ آئیں، بی نائس، ویل ڈریس آپ کو ہونا چاہیے، کیونکہ اچھے کپڑے پہن کے آئیں، کیونکہ ایئرپورٹ پہ اتنی پوچھ تاچھ نہیں ہوتی. یو ہیو ٹو لک نائس، یو ہیو ٹو ٹاک نائس. یہ بہت ضروری چیزیں ہیں جو ہم لوگوں کو نہیں پتہ. وی ہیو ٹو نو دس آل. اینڈ باقی دس از آل اباؤٹ ٹوڈے گائز. اینڈ لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں. اینڈ انشاءاللہ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اف یو ہیو اینی کویسچن اسٹل یو کین آسک می. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. ٹیک کیئر. بائے بائے. السلام علیکم.